जिस तरह से मुशायरे की दुनिया को, कविता की दुनिया को, कविता की लफ्ज़ियात को, मुशायरे की लफ्ज़ियात को चौपट किया है इन चुटकुलेबाजों ने, वो बड़ी तकलीफ़ दे बात है कम अज़ कम मेरे लिए। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ युगांतर सिंदूर जी को, डॉक्टर रहमानी साहब को, इन सब लोगों को, ये सिंदूर मेमोरियल अकेडमी के लोगों को, कि उन्होंने जो चयन किया है वो वाकई बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। आइए इसके बाद आपको फिर लखनऊ ही के एक शायर के पास में ले चलते हैं जिसका नाम है तारिक कमर। मैं उसके बारे में क्या कहूँ, जब से वो मुशायरे की दुनिया में आए हैं लगातार उनका ग्राफ ऊपर बढ़ता जा रहा है। ETV के एक बड़े ओहदे पे फायज हैं, बेहतरीन कहते हैं, बहुत अच्छा तहत है। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि माइक पे तशरीफ़ लाएं। चंद शेर पेश करता हूँ। जनाब सदर मोहतरम प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब की ज़्यादा चाहता हूँ मैं। बहुत मोतबर लोग डाइस पर भी हैं और सफ़े सामईन भी मुलाहिज़ा फरमाएंगे। अर्ज़ करता हूँ कि बड़ी हवेली के तकसीम जब उजाले हुए, यहाँ से बस एक दरख्वास्त, मेरी मुअद्दबाना दरख्वास्त के शायरी के लिए माहौल फ़राहम कर दे। बहुत खूबसूरत माहौल आपने हालांकि दे दिया है, लेकिन बहुत मोतबर शोरा और कवि हजरात को अपना कलाम पेश करना है कि बड़ी हवेली के तकसीम जब उजाले हुए, बड़ी हवेली के तकसीम जब उजाले हुए, जो बेचराग थे वो भी चिराग वाले। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं डॉक्टर साहब। बड़ी हवेली के तकसीम जब उजाले हुए, जो बेचराग थे वो भी चिराग वाले हुए, जो बेचराग थे वो भी चिराग वाले हुए। मुलाहिजा करेंगे एक शेर के, फिर आज भूख हमारा शिकार कर लेगी, फिर आज भूख हमारा शिकार कर लेगी, फिर आज भूख हमारा शिकार कर लेगी, कि रात हो गई दरिया में जाल डाले हुए। वाह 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 वाह। फिर आज भूख हमारा शिकार कर लेगी, कि रात हो गई दरिया में जाल डाले हुए। और देखिए एक शेर पेश करता हूं खास तौर से, जो तख्तो ताज पे तनकीद करते फिरते हैं, जो तख्तो ताज पे तनकीद करते फिरते हैं। अभी बहुत बड़ा एजाज़ जनाब माजिद देवबंदी साहब को मिला है उर्दू अकेडमी की चेयरमैनशिप का। उनके हवाले से ये शेर सुन लीजिए आप, मुलाहिजा करेंगे। बताओ। जो तख्तो ताज पे तनकीद करते फिरते हैं, जो तख्तो ताज पे तनकीद करते फिरते हैं, ये सारे लोग हैं दरबार से निकाले हुए। जो तख्तो ताज पे तनकीद करते फिरते हैं। डॉक्टर साहब क्या बात कहती, वाह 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 वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह वाह वाह। हाँ, जो तख्तो ताज पे तनकीद करते फिरते हैं, ये सारे लोग हैं, ये सारे लोग हैं दरबार से निकाले हुए। और एक शेर देखिए, मुझे पता है कि कौन सा शेर किसके हवाले से पढ़ना चाहिए। प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब तशरीफ़ रखते हैं, देखिए उनके हवाले से एक शेर आपकी खिदमत में पेश करता है ये तिफ़्ल मकतब। ये सारे लोग हैं दरबार से निकाले हुए, और इन्हें खबर ही नहीं सर नहीं है शानों पर। इन्हें खबर ही नहीं सर नहीं है शानों पर। इन्हें खबर ही नहीं, इन्हें खबर ही नहीं सर नहीं है शानों पर, जो अपने हाथों में दस्तार हैं संभाले हुए। वाह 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 वाह। इन्हें खबर ही वाह नहीं, वाह वाह, क्या कहने, वाह वाह। इन्हें खबर ही नहीं सर नहीं है शानों पर, इन्हें खबर ही नहीं सर नहीं है शानों पर, जो अपने हाथों में दस्तार हैं संभाले हुए, और पिघलते देखते रहते हैं अपनी हस्ती को। वाह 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 वाह। पिघलते देखते रहते हैं, वाह वाह। पिघलते देखते रहते हैं अपनी हस्ती को, हम एक शराब के प्याले में बर्फ डाले हुए। वाह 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 वाह। पिघलते देखते रहते हैं अपनी हस्ती को,
ہم ایک شراب کے پیالے میں برف ڈالے ہوئے، اور دیکھیے شعر ملاحظہ کریں گے کہ کسی کے آنے پہ اب تالیوں کا شور کہاں، کسی کے آنے پہ اب تالیوں کا شور کہاں، کسی کے آنے پہ اب تالیوں کا شور کہاں، وہ ہار سوکھ چکے ہیں گلے میں ڈالے ہوئے، وہ ہار سوکھ چکے ہیں گلے میں ڈالے ہوئے۔ آپ نے بہت خوبصورت ماحول فراہم کر دیا، اجازت دیں تو چند شعر اور پیش کر دوں گا۔ ملاحظہ کریں گے کہ اس نے ایک بار بھی پوچھا نہیں کیسا ہوں میں، اس نے ایک بار بھی پوچھا نہیں کیسا ہوں میں، اس نے ایک بار بھی پوچھا نہیں کیسا ہوں میں، اس نے ایک بار بھی پوچھا نہیں کیسا ہوں میں، خود کو بھی جس کے لیے ہار کے بیٹھا ہوں، اس نے ایک بار بھی پوچھا نہیں کیسا ہوں، خود کو بھی جس کے لیے ہار کے بیٹھا ہوں میں۔ اور دیکھیے دو بڑے کوی ہمارے درمیان، ان کے حوالے سے ڈاکٹر ہریوم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ایک شعر پیش کرتا ہوں، جسارت کرتا ہے طفل مکتب، ملاحظہ کریے گا۔ اس نے ایک بار بھی پوچھا نہیں کیسا ہوں میں، خود کو بھی جس کے لیے ہار کے بیٹھا ہوں میں۔ اور ملاحظہ کریں گے کہ اس سلیقے سے مجھے قتل کیا ہے اس نے، اس سلیقے سے مجھے قتل کیا ہے اس نے، اس سلیقے سے، اس سلیقے سے مجھے قتل کیا ہے اس نے، اس سلیقے سے مجھے قتل کیا ہے اس نے، اب بھی دنیا یہ سمجھتی ہے کہ زندہ ہوں میں، اس سلیقے سے، اس سلیقے سے مجھے قتل کیا ہے اس نے، اس سلیقے سے مجھے قتل کیا ہے اس نے، اب بھی دنیا یہ سمجھتی ہے کہ زندہ ہوں میں، اب بھی دنیا یہ سمجھتی ہے کہ زندہ ہوں میں، اور پھول ہونے کی سزا خوب ملی ہے مجھ کو، بہت اچھا مصرع ہے، واہ، پھول ہونے کی سزا خوب ملی ہے مجھ کو، پھول ہونے کی سزا خوب ملی ہے مجھ کو، پھول ہونے کی سزا خوب ملی ہے مجھ کو، شاخ سے ٹوٹ کے گلدان میں رکھا ہوں میں، پھول ہونے کی سزا خوب ملی ہے مجھ کو، شاخ سے ٹوٹ کے گلدان میں رکھا ہوں میں، اور چلتا رہتا ہوں تو لگتا ہے کوئی ساتھ میں ہے، چلتا رہتا ہوں تو لگتا ہے کوئی ساتھ میں، چلتا رہتا ہوں، چلتا رہتا ہوں تو لگتا ہے کوئی ساتھ میں ہے، تھک کے بیٹھوں گا تو یاد آئے گا تنہا ہوں میں، چلتا رہتا ہوں تو لگتا ہے کوئی ساتھ میں ہے، چلتا رہتا ہوں تو لگتا ہے کوئی ساتھ میں ہے، تھک کے بیٹھوں گا تو یاد آئے گا تنہا ہوں میں، وہ بھی رسمن یہی پوچھے گا کہ کیسے ہو تم، کیا بات ہے، کیا بات ہے، جواب نہیں صاحب، رسمن کا جواب نہیں۔ وہ بھی رسمن، پوچھے گا کہ کیسے ہو، وہ بھی رسمن یہی پوچھے گا کہ کیسے ہو تم، میں بھی ہنستے ہوئے کہہ دوں گا کہ اچھا ہوں میں۔ واہ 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 واہ، زندہ باد، زندہ